अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हारिस शफीक है और मैं मेडिकल डायरेक्टर जेएलएम डॉक्टर्स हॉस्पिटल हूँ। जेएलएम डॉक्टर्स हॉस्पिटल सिर्फ एक हॉस्पिटल नहीं है, ये एक विजन है, एक स्टेटमेंट है, एक मिशन है टू गिव the improved medical treatment along with the best of the services in the town. जेएलएम डॉक्टर्स हॉस्पिटल का मकसद सिर्फ और सिर्फ इलाज नहीं है, मरीज की ज़हनी फिज़िकल सेटिस्फैक्शन, उनकी बेहतर नशोनुमा, उनकी बेहतर एजुकेशन रिगार्डिंग द डिजीज़ और उनको बेस्ट ऑफ द बेस्ट फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना है। What facilities we are dealing here are JLM Doctors Hospital is a 26-bedded hospital with top-of-the-line treatment and the most well-equipped hospital in the town. JLM Doctors Hospital के अंदर हम लोग हर किस्म का जो न्यू इक्विपमेंट मौजूद है मार्केट के अंदर वो इंट्रोड्यूस करके बैठे हुए हैं। हमारे पास बेहतरीन ट्रीटमेंट प्लान्स हैं, हमारे पास बेस्ट ऑफ द बेस्ट कंसल्टेंट्स मौजूद हैं, हमारे पास 24/7 रनिंग लेबॉरेटरी है, 24/7 रनिंग फार्मेसी है। और जेएलएम डॉक्टर्स हॉस्पिटल की ख़ास चीज़ ये है कि इट इज़ अ मल्टी डिसिप्लिनरी हॉस्पिटल। मल्टी डिसिप्लिनरी हॉस्पिटल क्या होता है? ये वो हॉस्पिटल्स होते हैं जहाँ पे एक या दो डॉक्टर्स नहीं बैठे होते हैं, हर डिपार्टमेंट का कंसल्टेंट हमारे पास अवेलेबल है। हमारे पास लैप्रोस्कोपिक सर्जन है, हमारे पास जनरल सर्जन है, हमारे पास तीन गायनाकोलॉजिस्ट हैं, हमारे पास आईवीएफ इनफर्टिलिटी डीलिंग गायनाकोलॉजिस्ट हैं, हमारे पास यूरोलॉजिस्ट है मेल इनफर्टिलिटी को डील करने के लिए, हमारे पास किडनी रिलेटेड इश्यूज़ के लिए यूरोलॉजिस्ट मौजूद है, हमारे पास मेडिकल स्पेशलिस्ट हैं, हमारे पास बेस्ट ऑफ द बेस्ट साइकियाट्रिस्ट मौजूद हैं, हमारे पास जेएलएम्स ओनली पेन स्पेशलिस्ट मौजूद हैं, हमारे पास फिजियोथेरेपी का अपना एक रिनाउंड डिपार्टमेंट है, हमारे पास डायलिसिस यूनिट्स हैं जो कि इंडोर हॉस्पिटल्स के डायलिसिस कर रहे हैं, जो कि इंडोर हॉस्पिटल और इंडोर पेशेंट्स का मतलब ये है कि वो पेशेंट्स जो हॉस्पिटल के अंदर एडमिटेड है और उनको किसी को डायलिसिस की ज़रूरत है तो दे डू नॉट नीड टू गो टू अदर हॉस्पिटल्स या अदर सेंटर्स या अदर वेसिनिटीज़ टू गो फॉर देयर डायलिसिस। वो सारी की सारी जो है वो हम यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं, हमारे पास मौजूद है। हमारी इमरजेंसी 24/7 रन कर रही है, हमारे पास एक्सरे डिपार्टमेंट और अल्ट्रासाउंड डिपार्टमेंट है जो कि 24/7 काम कर रहा है। हमारे पास टॉप ऑफ द लाइन फुली इक्विप्ड ऑपरेशन थिएटर्स हैं, हमारे पास फुली इक्विप्ड लेबर रूम्स हैं, हम लोग एवी फिस्टुलास बना रहे हैं यहाँ पे, हम लोग यहाँ पे डायलिसिस कर रहे हैं, हम लोग विद इन द प्रेमिसेस आईवीएफ की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं टू द पेशेंट और everything that a patient requires under one roof is being provided to the patient. हमारा मेन मकसद सिर्फ और सिर्फ इलाज पे फोकस करना नहीं है, हमारा मेन फोकस पेशेंट सर्विसेज, उनको जो चीज़ रिक्वायर्ड है एट अ प्राइवेट हॉस्पिटल वो प्रोवाइड करना है। उसके लिए हमारे पास फुली क्वालिफाइड नर्सिंग स्टाफ है, पैरामेडिकल स्टाफ है जो कि मुख्तलिफ हॉस्पिटल से हम लोगों ने बड़ी मुश्किल से चुन के इकट्ठा किया है ताकि जो चीज़ें, जो फैसिलिटीज़ या जो केयर पेशेंट को रिक्वायर्ड है वो हम यहाँ पे प्रोवाइड कर सकें। हम लोगों के पास फुली इक्विप्ड आईसीयू है और आईसीयू के लिए जो स्टाफ रिक्वायर्ड होता है, ट्रेंड स्टाफ फॉर आईसीयू, वो अवेलेबल है हमारे पास। और हॉस्पिटल के अंदर हमारा मेन फोकस एज अ मेडिकल डायरेक्टर, मेरा मेन फोकस ये होता है कि पेशेंट कंप्लेंट्स ना हो, पेशेंट को किसी किस्म की डिससेटिस्फैक्शन ना हो और उस डिससेटिस्फैक्शन को डील करने के लिए वी आर मॉनिटरिंग द स्टाफ 24/7 अंडर सीसीटीवी कैमरास, पर्सनली अवेलेबल होते हैं। कोई इशू आ जाता है हम लोग अवेलेबल हैं यहाँ पे, हमसे रब्ता किया जा सकता है, हमसे बात की जा सकती है। रूम्स हम लोगों ने मैक्सिमाइज किया है कि जितना बेहतर हम जो पहले ट्रेंड चल रहा था जेएलएम के अंदर उस ट्रेंड को ब्रेक डाउन किया है। फुली इक्विप्ड रूम्स दिए हैं, ऑटोमेटिक बेड्स हैं, एसीज हैं, वेंटेड सिस्टम है, हीटिंग सिस्टम है,
ٹھیک ہے. اس کے علاوہ میرا نہیں خیال کہ جہلم میں کسی اور بھی ہاسپٹل کے اندر کال بٹن سسٹم اویلیبل ہے. یو نیڈ اے نرس اور اے ڈاکٹر, یو جسٹ پریس اے بٹن اینڈ دے ول بی ایٹ یور ڈور فٹ اسٹیپ. اچھا, یہ چیزیں ہم پرووائڈ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہاسپٹل کے اندر آ کے اٹس ناٹ دی اونلی ٹریٹمنٹ اور دا پروٹوکول دیٹ یو ریکوائر ٹو بی ان اے ہاسپٹل. ہاسپٹل آئی بلیو از این انسٹیٹیوشن which educates you about your disease, which tells you کہ آپ کو مسئلہ کیا ہے, اس مسئلے کو ڈیل کیسے کرنا ہے, کب ضرورت محسوس کرنی ہے ڈاکٹر کے پاس جانے کی, کب ضرورت محسوس کرنی ہے ہاسپٹل آنے کی. اینڈ دس کائنڈ آف ٹریٹمنٹ یا دس کائنڈ آف ایجوکیشن آئی بلیو کہ دس از اونلی واٹ ہاسپٹل JDH از پرووائڈنگ یو. ٹھیک ہے, یہ JDH از جہلم ڈاکٹرز ہاسپٹل. ہم لوگ یہ چیز پہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. جہلم ڈاکٹرز ہاسپٹل کے اندر ہم لوگ ویٹ ریڈکشن سرجریز انٹروڈیوس کر چکے ہیں اور پرفارم بھی کر رہے ہیں. ویٹ ریڈکشن سرجریز کے اندر سلیپ گیسٹریکٹمیز, گیسٹرک بائی پاسز اور باقی بیریاٹرک سرجریز آتی ہیں. ویٹ ریڈکشن سرجری پہ میں بات زیادہ کرنا چاہوں گا کیونکہ جو پیشنٹس یہ ریکوائر کرتے ہیں اور اسلام آباد یا لاہور جاتے ہیں ویٹ ریڈکشن سرجریز کروانے کے لیے, آئی وڈ پریفر دیم کہ وہ ہمارے پاس آئیں, وہ ہم سے بیٹھیں, ایک میٹنگ کریں, ہم سے بات کریں, اینڈ وی ول گائڈ دیم ریگارڈنگ ویٹ ریڈکشن سرجریز. اور دیز سرجریز آر پرووائڈیڈ بائی جہلم ڈاکٹرز ہاسپٹل. جہلم ڈاکٹرز ہاسپٹل پائنیئر ہے ان سرجریز کا, کیونکہ جہلم میں اور کوئی بھی ویٹ ریڈکشن سرجریز کو پرفارم نہیں کر رہا ہے. تو ہم نے سٹارٹ لیا ہے اور الحمدللہ رسپانس بھی ٹھیک ہے. بٹ آئی وڈ اسٹل لائک آل دا پیشنٹس جو کہ یہ ویڈیو دیکھیں گے, جو کہ یہ ویڈیو سنیں گے, اگر وہ ویٹ ریڈکشن سرجری کی طرف جانا چاہتے ہیں, ڈو کم ہیئر, ڈو وزٹ اس اینڈ ویل ہیو اے گڈ ٹاک اباؤٹ اٹ. اچھا, ان سب باتوں کے علاوہ واٹ آر آر فیوچر پلانس؟ ہمارے فیوچر پلان کے اندر ہم لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ IVF کی فیسلٹی ان پریمیسز پرووائڈ کریں. ابھی بھی ہمارے پاس موجود ہے, لیکن ہم وہ سیمپلس کو ہم ایک ٹیم کو بلاتے ہیں اور وہ ٹیم کلیکٹ کر کے جاتی ہے اور ٹیم اس پروسیجر کو آگے لے کے چلتی ہے. ہمارا فیوچر پلان یہ ہے کہ ہم اس چیز کو ان پریمیسز آن گراؤنڈ بیسس پہ ہم لے کے آئیں. ٹھیک ہے. سیکنڈلی ہمارا ریہیب سینٹر بنانے کا یہاں پہ پلان ہے اور فردر لیزر ٹریٹمنٹس کرنے کا پلان ہے. اس کے علاوہ ہم لوگوں نے یہاں پہ PCNL کی فیسلٹی جہلم میں پہلی دفعہ جہلم ڈاکٹرز ہاسپٹل کے اندر انٹروڈیوس کی ہے. یہ پہلے نہیں ہوتا تھا, اس کے لیے پہلے پیشنٹس کو لاہور یا اسلام آباد جانا پڑتا تھا. اب جہلم ڈاکٹرز ہاسپٹل کے اندر آ کے وہ PCNL کی فیسلٹیز کو اویل کر سکتے ہیں. آئی ووڈ لائک ٹو کنکلوڈ آل دس کہ اٹس ناٹ that Jhelum Doctors Hospital is a hospital. It's an institution that care for you, for the patient, for the family and every person that visits the hospital. اس ہاسپٹل کے اندر سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے جو بھی ہمارے پاس آتا ہے اس کا مکمل خیال رکھا جائے اور اس کی ہر تکلیف دکھ درد کو دور کیا جائے. تھینک یو.